औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात का हल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में कपड़ा देखना, इसकी क्या ताबीर हो सकती है। कपड़ा लिबास देखने की क्या ताबीर हो सकती है। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं, मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह ने ख्वाब में कपड़ा देखने की 51 मुख्तलिफ़ सूरतें बयान की हैं। मसलन ख्वाब में कपड़ा बेचना, कपड़ा देखना, पुराना कपड़ा देखना, कपड़ा बुनते हुए देखना, कपड़े का रंग बदलते हुए देखना, कपड़ा धोना, सोना या चांदी का कपड़ा देखना, कपड़ा खाना वगैरह, इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं। ख्वाब में सब्ज़ रंग का कपड़ा देखना, इसकी ताबीर ये है साहिब ख्वाब को खूब नफ़ा मिलेगा और वो नुकसान से महफूज रहेगा। ये शख्स दीनदार आदमी है और दीन पर मुकम्मल अमल करने वाला है। अगर किसी शख्स ने ख्वाब में किसी मरे हुए शख्स को सब्ज़ रंग के कपड़ों में देखा कि किसी मरे हुए शख्स ने सब्ज़ रंग के कपड़े पहने हुए हैं, उसने सब्ज़ रंग के कपड़े पहने हुए हैं, इसकी ताबीर ये है वो मैयत अल्लाह के यहाँ मकबूल है और वो जन्नत में है। दीन और दुनिया में बेहतरी की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सर्दी के मौसम में गर्म लिबास पहनता है, इसकी ताबीर इस शख्स का माल ज़्यादा होगा लेकिन माल की वजह से डर और खौफ में रहेगा, लेकिन अंजाम नेक होगा। अगर कोई औरत ख्वाब में देखती है कि उसने मर्दों वाला लिबास पहना हुआ है, इसकी ताबीर यह है इस औरत के शोहर को कुछ मिलेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में सफ़ेद लिबास देखता है, ये भी खैर और भलाई की अलामत है। अगर औरत लिबास सफ़ेद पहनती है, देखती है ख्वाब में, इस औरत को जल्द मौत आएगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में स्याह लिबास देखता है लेकिन वो आम जिंदगी में स्याह लिबास को पसंद नहीं करता, इसकी ताबीर ये है ये ख्वाब देखने वाला इसको कोई परेशानी दरपेश आ सकती है। अगर कोई मर्द या औरत ख्वाब में देखे कि वो काले रंग के कपड़ों को पसंद करता है, इसकी ताबीर यह है अल्लाह पाक ऐसे शख्स को सरदारी अता करेंगे, कोई हुकूमत कोई ओहदा मिलेगा, इसको ये शख्स शराफत और अज़मत इज़्ज़त इसको अता करेंगे, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सरदारों या हुक्मरानों जैसा लिबास पहने हुए देखता है अपने आप को, यह ख्वाब देखने वाला शख्स अपनी कौम का हुक्मरान या सरदार बनेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में बदकारों जैसा लिबास पहना हुआ देखता है, इसकी ताबीर ये है ये ख्वाब देखने वाला शख्स बहुत ज़्यादा गुनाह करेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने बादशाहों जैसा लिबास पहना हुआ है, ये ख्वाब देखने वाला शख्स किसी हुक्मरान से खैर व नफ़ा हासिल करेगा। अगर कोई मर्द या औरत ख्वाब में सुर्ख रंग का लिबास देखे पहना हुआ देखे, इसकी ताबीर ये है इस शख्स को ऐसा माल मिलेगा, इस पर लाजम होगा कि इस माल से ज़कात निकाले और सदका खैरात करे, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह कोई औरत अपने आप को सुर्ख लिबास में देखती है, सुर्ख लिबास पहना हुआ देखती है, तो ये इसके लिए कोई खुशखबरी मिलने की अलामत है। अगर कोई मर्द या औरत ख्वाब में सुर्ख रंग का लिबास कपड़ा देखे या पहना हुआ है, अगर वो बीमार है, कोई मर्द ख्वाब में सुर्ख रंग का लिबास और कपड़ा देखते हैं, मर्द हो या औरत, अगर वो बीमार है, इसकी ताबीर जो है वो अनकरीब फौत हो जाएंगी। अगर औरत ख्वाब में सुर्ख रंग के कपड़े लिबास देखती है तो इसे कोई खुशी मिलेगी। इसी तरह कोई फ़कीर, मोहताज, तंग दस्त, बदहाल मर्द या औरत ऐसा ख्वाब देखते हैं, सुर्ख रंग का कपड़ा देखते हैं, तो ये ख्वाब उनके लिए अच्छा नहीं है। इसी तरह कोई फ़कीर, मोहताज, कोई तंग दस्त, बदहाल मर्द हो या औरत ख्वाब में सुर्ख रंग के कपड़े देखते हैं, पहने हुए देखते हैं, यह ख्वाब उनके लिए अच्छा नहीं है, उनकी और ज़्यादा बुरी हालत हो जाएगी, इस चीज़ की अलामत है। यानी कि वो और ज़्यादा गरीब, तंग दस्त, बीमार, फ़कीर हो जाएंगे। अगर कोई मर्द या औरत ख्वाब में पीले रंग के कपड़े देखते हैं, पीले रंग का लिबास देखते हैं या पहना हुआ देखते हैं,
اس کی تعبیر یہ ہے ان قریب بیمار ہو جائیں گے۔ اگر لباس پیلے رنگ کا ریشمی دیکھتے ہیں خواب میں تو یہ اس کے دین کے فساد ہے، اس کا دین درست نہیں ہے، اس کو اپنے دین کی اصلاح کرنی چاہیے، اس چیز کی علامت ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں سفید لباس دیکھتا ہے، یہ بھی خیر اور بھلائی کی علامت ہے۔ اگر عورت سفید لباس پہنا ہوا دیکھے تو یہ عورت جلد فوت ہو جائے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں سیاہ کالے رنگ کا لباس دیکھتا ہے لیکن وہ عام زندگی میں اس کو پسند نہیں کرتا کالے رنگ کے لباس کو، لیکن خواب میں دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والوں کو کوئی پریشانی درپیش آ سکتی ہے۔ اگر کوئی مرد یا عورت خواب میں دیکھے کہ کالے رنگ کے کپڑوں کو پسند کرتا ہے تو اللہ پاک اس شخص کو سرداری عطا کریں گے، کوئی حکومت کوئی عہدہ مرتبہ دیں گے، اس کو شرافت و عزت عطا کریں گے، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو عالموں جیسا لباس پہنے ہوئے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ شخص علم حاصل کرے گا۔ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو صوفیوں جیسا لباس پہنے ہوئے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ بے فیض ہوگا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو دولت مندوں والا لباس پہنے ہوئے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے صاحب خواب مال جمع کرے گا، بہت زیادہ مال جمع کرنے کا حریص ہوگا، لالچ کرے گا۔ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو یہودیوں عیسائیوں والا لباس پہنے ہوئے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے صاحب خواب کا دل انہی کی طرف مائل ہوگا، وہ انہی جیسا بننے کی کوشش کرے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں رنگ برنگا 2 رنگوں والے کپڑے پہنتا ہے خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے یہ شخص دین اور دنیا دونوں کو رکھ کے چلنے والا ہے، دنیا داروں کے ساتھ اس کی ملاقات ہے، دینداروں کے ساتھ اس کی ملاقات بھی ہوگی۔ یہ شخص دین کے اندر بھی مگن ہوگا اور دنیا داروں کے ساتھ بھی مگن ہوگا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی مرد یا عورت خواب میں ریشمی کپڑے پہنے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں، اس کی تعبیر یہ ہے ان قریب یہ حج عمرے پہ جائیں گے۔ اسی طرح کسی شخص نے خواب میں کسی عالم دین کو ریشمی کپڑے پہنے ہوئے دیکھا خواب میں، کوئی شخص اگر کسی عالم دین کو ریشمی کپڑے پہنے ہوئے خواب میں دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ عالم دین ٹھیک نہیں ہے، یہ لوگوں کو بدعت کی دعوت دیتا ہے، لوگوں کو غلط راستے گمراہی کی طرف لے کے جا رہا ہے، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں کپڑے کو اڑتا ہوا دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ خواب خوشی رزق طلب کرنے کی علامت ہے، اس شخص کو بلند مقام ملے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں کپڑا بنتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ شخص سفر پر جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور وہ پرانے کپڑے اتار دیتا ہے خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے اس شخص کو غم اور دکھ سے نجات ملے گی، یہ شخص اس کا قرض بھی ادا ہو جائے گا، آرام راحت پائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں پھٹے پرانے کپڑے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے اس شخص کا راز ظاہر ہوگا۔ اگر پھٹے ہوئے کپڑے پہنتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ شخص سفر میں رہے گا یا کسی کام کے لیے اس کو قید خانے میں ڈال دیا جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس نے کسی کے کپڑے چھین لیے ہیں، اس کو ننگا برہنہ کر دیا ہے خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے یہ خواب دیکھنے والا شخص عزت و مرتبے سے گرے گا۔ اگر کوئی مرد خواب میں خاکی رنگ کا لباس پہنے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتا ہے، یہ شخص عزت اور دولت بلند مرتبہ پائے گا۔ اگر کوئی عورت خواب میں خاکی رنگ کا لباس پہنے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتی ہے، اس کی تعبیر یہ ہے یہ عورت بے عزت ذلیل خوار اور آوارہ ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب میں لباس اپنا خون سے لتھڑا ہوا، خون سے بھرا ہوا دیکھتا ہے خواب میں، یہ شخص کسی اس پر کوئی بہتان اور تہمت لگائے گا اور دنیا کا مذاق بن جائے گا یہ شخص صاحب خواب۔ اگر کوئی شخص خواب میں نیا لباس کپڑا دیکھتا ہے لیکن وہ پھٹا ہوا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے اس کو اولاد نہیں ملے گی یا اس کے اوپر جادو ہے، کسی نے اس کے اوپر جادو کیا ہے یا جادو ہو چکا ہے۔ اسی طرح کسی شخص نے سونے یا چاندی کا لباس خواب میں دیکھا، اس کی تعبیر یہ ہے اس شخص کے دین اور دنیا کی صلاح ہوگی اور امید بھر آئے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔